मुरम्मत करें, जो कर सकते हैं करें. ये जो हो रहा है वहां पे जो कातिल भेड़िए हैं, जिस तरह फलस्तीनियों का कत्लेआम किए चले जा रहे, नजर नहीं आ रहा, आप सब अंधे हो. ईरान की जानिब से इसराइल पर ड्रोन और मिसाइल हमले के बाद इसराइल ने ईरान को धमकी देते हुए कहा है कि इसराइल को नुकसान पहुंचाने वालों को गजा बना देंगे. पाकिस्तान को अनएक्सपेक्टेड डेवलपमेंट्स के लिए भी तैयार रहना चाहिए. गजा वालों की जो नस्ल कुशी की जा रही है, इसमें भारतीय गोला बारूद इस्तेमाल किया जा रहा है. लॉबी बनी हुई है, इंडिया हो गया, अमेरिका हो गया, यूरोप कंट्रीज कुछ हो गए, दे एक्चुअली फुली सपोर्ट इजराइल. तो अगर तो इसके अलावा अगर इंडिया तो एक एशियन कंट्री है, तो यहाँ से कुछ लोग गए. इसराइल ने तो पहले आपको खुले लफ्जों में कह दिया हुआ है कि यू डेयर नॉट टच अस, बिकॉज इफ यू डू दैट यू विल बी एलिमिनेटेड फ्रॉम द सरफेस ऑफ द अर्थ इन 3.5 मिनट. खुदा की लाठी बेआवाज है. आप लिख लें, मेरी बात लिख लें कि ये जो बेगुनाह निहत्ते मासूम फलस्तीनी है, इनका कातिल दरिंदा ये जो इसराइल में बैठा हुआ है, ये और इसकी रियासत, इसराइल का जो अंजाम है, ये लिख लें कहीं पे मेरी बात, बहुत इबरतनाक होगा. अभी तो इसकी जो वहशत है, दरिंदगी है, बर्बरियत है, खून ख्वारी को चैन नहीं आ रहा. पाकिस्तान ने एक स्टेटमेंट जारी की है और दिस कॉन्फ्लिक्ट जो कि मिडल ईस्ट में चल रहा है, और इंडिया ने भी एक स्टेटमेंट जो है इस हवाले से जारी की है. लेकिन इंडियन जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, उन्होंने बहुत पहले ये स्टेटमेंट जारी कर दी थी. बड़ी अर्ली उनको शायद इसकी क्लैरिटी थी. इजराइल के साथ भी डिफेंस रिलेशनशिप है भारत के, और एक सबसे बड़ी जो खबर इस वक्त पिछले दिनों में आई थी कि 1 लाख भारतीय जो है वो फलस्तीनियों को वहां पर रिप्लेस करेंगे इजराइल के अंदर. लेकिन जो पाकिस्तान ने स्टेटमेंट जारी की है उसके ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म हो रहा है कि इतनी सॉफ्ट स्टेटमेंट जो है वो क्यों जो जारी की गई है. उन्होंने IMF के कर्जों को सामने रखकर स्टेटमेंट दी है कि ये ना हो कि कोई ऐसी स्टेटमेंट दे दी जाए, मुजम्मत भी नहीं की गई उसमें, ऐसी ना कोई स्टेटमेंट दे दी जाए कि हमारा IMF का प्रोग्राम डीरेल हो जाए. फिर चलें, ईरान का साथ ना दें, इस जवाबी हमले में उनका साथ ना दें, कुछ ना करें, एक जगह पर तो इकट्ठे हो जाएं. हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ YouTube पर. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें. भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ईरान और इजराइल दोनों को फोन मिला दिया. एस जयशंकर ने पहले तो ईरान और इजराइल दोनों से जंग खत्म करने की बात की, उसके बाद भारतीय नागरिकों को सुरक्षा देने की बात कर दी. भारत की इस फोन कॉल का ये असर हुआ कि ईरान और इजराइल दोनों ने कहा है कि भारतीय नागरिकों को खरोच तक नहीं आएगी. पाकिस्तान ने एक स्टेटमेंट जारी की है और दिस कॉन्फ्लिक्ट जो कि मिडल ईस्ट में चल रहा है, और इंडिया ने भी एक स्टेटमेंट जो है इस हवाले से जारी की है. लेकिन इंडियन जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है, उन्होंने बहुत पहले ये स्टेटमेंट जारी कर दी थी. बड़ी अर्ली उनको शायद इसकी क्लैरिटी थी कि, लेकिन पाकिस्तान को इतनी क्लैरिटी नहीं थी. इंडिया कहता है कि इसको डीएस्केलेट करें, रिस्ट्रेंट शो करें, स्टेप बैक करें फ्रॉम वायलेंस, डिप्लोमेसी की तरफ जाएं, इस तरह की बहुत सारी बातें जो है. लेकिन जो पाकिस्तान ने स्टेटमेंट जारी की है उसके ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म हो रहा है कि इतनी सॉफ्ट स्टेटमेंट जो है वो क्यों जो जारी की गई है. पहले आपको बताता चलूं कि इंडिया ईरान ने बेसिकली इजराइल के ऊपर जो कहा जा रहा है कि एक बड़ी तादाद में 300 से ज़्यादा शायद हमले किए, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल्स भी थे और सारा कुछ था, और ड्रोन्स भी थे. इसका जो कोड नेम था वो ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस था, क्योंकि ईरान ये कहता है कि ये ईरान की रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स हैं. ठीक है जी. और इस पे आप ये समझ लें कि ये रिटेलिएटरी स्ट्राइक्स अंडर आर्टिकल 51 ऑफ द UN चार्टर ईरान ने की हैं. सो इट मींस दिस इज समथिंग वेरी वेरी बिग. ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है. आपको पता है कि ये फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री, ईरान की हिस्ट्री में और इजराइल की हिस्ट्री में पहली दफ़ा ऐसे हुआ है कि इस तरह की चीज़ें जो है वो हुई हैं कि ईरान ने डायरेक्ट अटैक किया है. और इसमें कहा जा रहा है कि जॉर्डन ने भी रोल प्ले किया है. जॉर्डन, इजराइल, अमेरिका एंड यूनाइटेड किंगडम, इन्होंने मिल के इन ड्रोन स्ट्राइक्स को और मिसाइल्स को रोका है. इसलिए सुनने में ये भी आ रहा है कि ईरान ने जॉर्डन को भी
جو ہے وہ کوئی دھمکیاں شمکیاں لگائی ہیں. جو اسرائیلی ہیں وہ ایک پراپیگینڈا کمپین بھی چلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ بھی اس الائنس کا حصہ تھا, لیکن میرا نہیں خیال اس میں سعودیز دے ول بی پلئنگ. اور اس میں کچھ امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. اس کا انالیسس کرتے ہیں کہ پاکستان انڈیا کی کیا پوزیشن ہے, اس کا امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے. میں دیکھ رہا تھا کہ جو ایران کے جو میجر جنرل بغیری ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہم نے اس آپریشن کو کمپلیٹ کر رہی ہے, اور یہ آپریشن اس لیے ضروری تھا کہ اسرائیل نے ہماری ریڈ لائن جو ہے وہ کراس کی, اور یہ جو آپریشن ہے اس کی بعد ہماری کوئی انٹینشن نہیں ہے, ہم کچھ کنٹینیو نہیں کرنا چاہتے, لیکن اگر اسرائیل نے رسپونڈ کیا تو ہمارا اگلا رسپانس اس سے بڑا ہوگا. اور سننے میں یہ آ رہا ہے کہ ایران نے جو سوئٹزرلینڈ کی ایمبیسی ہے تہران کے اندر, اس کے ذریعے ایک پیغام بھیجا ہے کہ اگر امریکہ نے کچھ حملہ کرنے کی کوشش کی یا ساتھ دیا تو یاد رکھیے گا ہم امریکہ کی جو ملٹری بیسز ہیں خطے میں یا ایئر کرافٹ کیریئر ہیں ان پہ حملے کریں گے. یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں دس از ویری پرابلمٹک. لیکن اگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو امریکہ کے جو پریزیڈنٹ ہیں جو بائیڈن, جو ان کی سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑی جسے کہتے ہیں نا انکریجنگ ہے, اس کو انکریجنگ کہنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دو امپورٹنٹ چیزیں ہیں امریکی صدر نے اپنی سٹیٹمنٹ میں جو وائٹ ہاؤس سے جاری کی. انہوں نے یہ جو پہلی جو اس کے جو دو کی ورڈز پوری سٹیٹمنٹ میں سے میں نے نکالے ہیں, ایک کی ورڈ یہ ہے کہ ایران نے ملٹری جو فیلڈ ہیں, جو ملٹری کے جو انسٹالیشنز پہ حملے کیے ہیں, ایران نے اسرائیل کی ملٹری انسٹالیشنز پہ حملے کیے ہیں. دس از واٹ انہوں نے سیڈ. دوسری انہوں نے جو امپورٹنٹ بات کی اس میں اگر آپ وائٹ ہاؤس کی سٹیٹمنٹ پڑھیں تو وہ کہتے ہیں کہ وی ول گو فار اے جوائنٹ کوآرڈینیٹڈ ڈپلومیٹک رسپانس. اگر میں مسلمانوں سے پوچھتا ہوں اگر تمہیں اتنا یقین ہے شہید ہونا تو تم گھروں میں خواب خرگوش کے اندر کیوں بیٹھے ہو؟ اللہ کے گھر کی حفاظت تم نے شہید ہونے کے بعد جو پہنچنا ہے تو بھائی تھوڑا پہلے پہنچ کے جا کے بچا لو. ہم کہتے ہیں تم صرف انگلی لگا کے دکھاؤ, تمہاری ماں نے دودھ پلایا ہے نا, تم تلمود کے ماننے والوں تم صرف انگلی لگا کے دکھاؤ, خدا واحد و شاہد ہے. اس دن یہ سوچ ختم ہو جائے گی کہ 15 لاکھ مسلمان بہنیں ماری جائیں گی یا 7,000 فلسطینیوں کو اندر جیلوں میں قتل کر دیا جائے گا. قطع نظر اس کے اسی دن آپ دیکھیں گی کہ اس پورے اسرائیل کو جو مقبوضہ فلسطین ہے انہی کو مار کے ان کے خون سے پاک کر کے غسل دے کے سرزمین کو پاک کر کے یہاں سے اسرائیل کا نقشہ ختم کر دیں گے. اینڈ وی آر ریڈی ٹو اٹ. اب وہ وقت آ گیا ہے, اب یہ ادھر اگر اور مگر یہ ہوا ختم. اس لیے انٹرپٹ کرنا چاہتی کہ دیکھیں جو جتنی سیریز میں نے اس پروگرام میں آپ کو بلا کر کی ہے اس پہ ہم آپ یہیں تک مجھے لے کر آئے کہ بس وقت آیا ہی چاہتا ہے, وقت آیا چاہتا. دیکھیں جب تک اقوام متحدہ ان کے پیچھے نہیں کھڑی ہوتی نا انہدام کے اور یورپی یونین, یہ چیز ممکن ہو نہیں سکتی. ٹھیک ہے. اور اس میں سمبولک یہ تھا ان کے نزدیک یہ گائے کی قربانی ہم نے اگر لڑنا ہے تو اللہ کے گھر پہ لڑنا ہے نا. کسی ایرانی جنرل کے اوپر یہ نہیں ہو رہی ہوتی تو قاسم سلمانی کے وقت میں ہو چکی ہوتی. لیکن ایک بات اس میں اچھی آپ نے ابھی دیکھیں خود ہی بات نکال دی نا. لوگوں کا جو سوال ہے نا وہ کیا ہے کہ ایران, آپ کہہ رہے تھے نا کھل کے تو ہم ہی آئے نا, اور کون آیا؟ ابھی آپ نے یہی کہا نا ایران کا, تو سن تو لینا. وہ کہہ رہے ہیں آپ اپنے جرنیل مروا رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں, لیکن اس کے رزلٹس نہیں مل رہے دنیا کو. میری 3 معصوم بیٹیاں ہیں, اللہ کی گھر کی حفاظت کے لیے اگر ان کی قربانی چاہیے حاضر ہیں, ہم تو حاضر ہیں. کون ہے یہ لوگ, کہاں سے آتے ہیں؟ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.